अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज एक नए दिन और नए सुबह के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हो रही हूँ। अच्छा, आज मैं आप लोगों के पास एक अहम टॉपिक के साथ आई हूँ और वो है रिलेटेड टू करियर काउंसलिंग के बारे में। करियर काउंसलिंग पे जब हम बात करते हैं तो उसमें सबसे पहली चीज़ ये होती है कि आपको पता हो कि ब्राइट कौन सा करियर आपके लिए ज़रूरी है। देखिए, आपका सारा फ्यूचर सिर्फ़ और सिर्फ आपकी उस पढ़ाई पे डिपेंड करता है जो आपको आगे जॉब भी दे, ठीक है। तो हमेशा वही बात आपको सिलेक्ट करना चाहिए जो क्या नाम है आपके लिए ज़रूरी है और उसकी आपको आगे नौकरी भी मिले। मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखें तो आजकल जो पाकिस्तान में इनर चीज़ें जो मतलब इन हैं और जिसकी बहुत डिमांड है, उनमें सबसे पहले आपका आ जाता है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग। कंप्यूटर साइंस की फील्ड में हमारे लिए सबसे ज़रूरी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग है। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में आपकी जो डिग्री है वो आपको आगे जॉब प्रोवाइड करती है, ठीक है। उसके अलावा अगर आर्ट्स के सब्जेक्ट्स में अगर हम लोग देखें तो उसमें आपका आ जाता है क्या नाम है कंपल्सरी सब्जेक्ट्स हैं, इसमें आप लेक्चरशिप कर सकते हैं। उसमें आ जाता है पाकिस्तान स्टडीज़ आ जाता है, उसके अलावा आपका आ जाता है उर्दू आ जाता है, इस्लामियात आ जाता है। लेकिन इसके साथ एक अहम मालूमात आप लोगों को देना चाह रही हूँ, उसके साथ एमएड या बीएड ज़रूर करें। एमएड और बीएड करने का मकसद ये होता है कि उसकी वजह से आपकी डिग्री की स्पेशलाइजेशन जो होती है वो ठीक हो जाती है, ठीक है। और इसके साथ आपकी एग्रीकल्चर की अगर फील्ड है, अब जैसे यूनिवर्सिटी ऑफ एरिड एग्रीकल्चर है, बहुत अहम यूनिवर्सिटी है जो ज़राअत का पढ़ाती है, उसको भी आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं। उस डिग्री के साथ आपकी बहुत सी ऑप्शंस भी आ जाती हैं, हॉर्टिकल्चर साथ और भी बहुत सी चीज़ें इसकी टाइप्स आ जाती हैं, ठीक है। उर्दू कंपल्सरी सब्जेक्ट, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, एग्रीकल्चर और साइंसेस में आपका आ जाता है केमिस्ट्री, बायोलॉजी। बायोलॉजी में भी अगर आप स्कोप देखें तो वो उसमें आ जाता है आपका माइक्रोबायोलॉजी, बायोलॉजिकल साइंसेस, ठीक है। उसके साथ आपकी ये डिग्रीज़ सारी आ जाती हैं, तो आप इसको भी कर सकते हैं। मतलब साइंसेस कंपल्सरी सब्जेक्ट्स और उसके साथ आ जाता है आपका क्या नाम है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग। मतलब ये इनर टॉपिक्स हैं और यही सब्जेक्ट्स इम्पॉर्टेंट हैं जिनमें आपको आगे जॉब मिल जाएगी और मिल भी जाती है। उसके साथ आप स्पेशलाइजेशन कर लें। स्पेशलाइजेशन करने का मकसद सिर्फ इतना होता है कि आपकी जो डिग्री है उसकी जो वर्थ है वो और बढ़ जाती है। अब करियर काउंसलिंग है क्या? काउंसलिंग का मतलब यानी आपके फ्यूचर को सही बात पे लेके आना और आप लोगों को ये बताना कि आपका फ्यूचर किस पे डिपेंड करता है। अब जैसे मैं कहूँ, मेरा फ्यूचर जो है मेरी जिस डिग्री पे डिपेंड करता होगा मैं उसी को यूटिलाइज़ करूँगी, ठीक है। डिग्री आपकी हमेशा डिमांडिंग होती है, लेकिन हम उसको यूटिलाइज़ नहीं कर पाते, ये अलग बात है, ठीक है। हम लोगों को हमेशा सही पाथ यूज़ करना चाहिए। अब मसला ये है कि हमारे मुल्क से अभी इस वक्त जो सिनेरियो जा रहा है, हमारे मुल्क से 80 से 90% जो लोग हैं वो बाहर जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनको यहाँ स्कोप नहीं मिल रहा। सरकारी जॉब की बात आए तो वहाँ हम रेफरेंस के बगैर जॉब नहीं कर सकते। ये जो रेफरेंस सिस्टम है ना, इसको ख़त्म हो जाना चाहिए मेरा जहाँ तक ख्याल है। लेकिन कोई भी इसमें काम नहीं करता ताकि जो लोग बाहर जा रहे हैं, अपनी पढ़ाई बाहर यूज़ कर रहे हैं, वो यहाँ यूज़ कर सकें। तो मैं आप लोग सबसे एक बात करना चाहूँगी और गुजारिश भी है कि आप अपनी डिग्री
کے بارے میں شور مچائے، اس کو یوٹیلائز کریں، کیونکہ لوگ آپ کو جسٹ اس چیز پہ اپروچ کروائیں گے کہ بھئی آپ کی ڈگری اچھی ہے کہ نہیں، آپ کا کام اچھا ہے کہ نہیں، لیکن کام ہونا یا اچھا ہونا ڈزنٹ میٹر. آپ کا صرف اور صرف جو ڈگری ہے نا وہ اچھی ہونی چاہیے، جس کی وجہ سے آپ کی جو ساری ایبلٹیز ہیں وہ یوٹیلائز ہو سکے. یہ ہوگی کیریئر کاؤنسلنگ کی بات. دوسری بات آ گئی، میں بتانا چاہ رہی تھی آپ کے پاکستان کانسٹیٹیوشن کے بارے میں. یہ کیا نام ہے، پاکستان اسٹڈی سے ریلیٹڈ ایک ٹاپک ہے، پاکستان کانسٹیٹیوشن. اچھا، پاکستان کانسٹیٹیوشن آئین کیا ہے اور ہمیں آئین کی ضرورت ہی کیوں پڑی تھی جب یہ ملک بنا؟ میرا ایک سوال ہے. پاکستان کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ بنانے کا مقصد یہ تھا کہ جب یہ ملک آزاد ہوا ہے تو اس کو اس کے آئین کے مطابق ایک رولز اینڈ ریگولیشنز کے ساتھ چلایا جا سکے، جس میں آپ کو پتہ ہے کہ شروع میں آبجیکٹو ریزولوشنز میں یہ بات بتائی گئی کہ ملک کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان ہوگا. اس آئین کا ایک اسٹرکچر ہوگا. اسٹرکچر جو ہوتا ہے وہ آپ کی ایبلٹیز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا وہ کیا اسٹرکچر ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں ابھی بھی آئین کے مطابق کام نہیں ہو رہا، ہم آئین کو فالو ہی نہیں کر رہے. جس میں سب سے پہلی بات، میں نے پہلے بھی ایک لیکچر میں بات کی تھی کہ اردو کو ایز اے سبجیکٹ، اردو کو ایز اے کاؤنسلنگ کے لیے بھی استعمال کیا جائے، کہ اردو کا بیسکلی پرپس اور اس کا جو مین مقصد ہے وہ کہاں سے آیا، اردو ایجاد کہاں سے ہوئی. ہمیں یہ بات پہلے پتہ ہونی چاہیے، لیکن ہم لوگ جان ہی نہیں پاتے کہ اردو آئی کہاں سے تھی. ٹھیک ہے، اردو کی جو بنیاد تھی وہ میں نے پہلے بتایا، یہ اس کی ایک ہسٹری ہمیں پتہ ہونی چاہیے. میں یہ کہنا چاہ رہی تھی، کیونکہ دیکھیں آئین میں بہت سی چیزیں ہیں جو چینج بھی ہونی چاہیے. ابھی ہمارے ملک پہ جو آئین چل رہا ہے وہ 1973 کا آئین چل رہا ہے، لیکن اس آئین کا کوئی فائدہ نہیں. ہمیں اپنی چیزوں میں خود امپلیمنٹیشن کرنی چاہیے تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ وقت کے ساتھ ساتھ آپ کی چینجنگز ہیں. آئین ہے کیا؟ آئین کے ایک چیز قانون کے مطابق ملک میں چلائی جائے، لیکن ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہم لوگ اس چیز کے برخلاف جاتے ہیں، کام اس طرح نہیں کر پاتے جیسے ہمیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، اور سوچتے یہ ہے کہ ہمارے پاس کیا سسٹم ہو. میں یہ چیز بتانے کا مقصد یہ ہے کہ میں ریکویسٹ کرتی ہوں، یہ میری بات جو بھی سن رہا ہے، کہ کائنڈلی اس کے لیے کوئی ورک آؤٹ کرے، کچھ کام کرے، تاکہ آگے جا کے اس پہ حکومت بھی کام کر سکے. دیکھیں کہ آئین کی امپلیمنٹیشن اور آئین کی جو قانون کی بالادستی ہے وہ بہت ضروری ہے. اس کے بغیر کوئی بھی ملک کا جو سسٹم یا نظام ہے وہ نہیں چل سکتا. تو یہ بہت ضروری چیز ہے چلانے کے لیے اور اس سسٹم کو کرنے کے لیے. تو امید کرتی ہوں کہ آج کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. پلیز میرے اس پہ کمنٹس کیا کریں اور اس پہ بتایا کریں کہ آپ کو یہ چیز کیسی لگی. بہت شکریہ.